मुकाबला को मैं दावत दूंगा दर्जा राबिया से नूरुल इस्लाम को कि वो आएँ और अपने बयान से सामिईन के क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर फरमाएँ। नूरुल इस्लाम। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे गौसिया, हर सहाबिये नबी मोहम्मद नूरुल इस्लाम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। लअम्रुका इन्नहुम लफ़ी सकरतिहिम यामहून। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सबसे औला हो आला हमारा नबी, सबसे औला हो आला हमारा नबी, सबसे बाला हो आला हमारा नबी। खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, और रसूलों से आला हमारा नबी, और रसूलों से आला हमारा नबी। हमदो सना के बाद इज़्ज़त व एहतराम के लायक स्टेज पर तशरीफ़ फरमा असातिज़ा इकराम और मेरे हम मकतब साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मुझे जिस मौजू पर लक़्ब-शाई करने का मौका मिला है उसका उन्वान है शान रिसालत की यकताई। सामीन मोहतरम, मैंने जो आयत करीमा आपके सामने पढ़ने का शर्फ हासिल किया है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने पाक कलाम के अंदर इरशाद फरमाता है, लअम्रुका इन्नहुम लफ़ी सकरतिहिम यामहून। यानी ये हबीब, आपकी जान की कसम, बेशक वो काफिर अपने खुले नशे में भटक रहे हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं, इस आयत के माना ये हैं, यानी लअम्रुका, ए हबीब आपकी जान की कसम। मजीद आगे फरमाते हैं कि तमाम कायनात के अंदर, अल्लाह की पूरी महलूक के अंदर ये शर्फ किसी को हासिल नहीं हुआ कि कुरान अजीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब की जान की और उम्र की कसम खाई। फिर आगे फरमाते हैं, इन्नहुम लफ़ी सकरतिहिम यामहून, बेशक वो काफिर अपने नशे में भटक रहे हैं। सामीन मोहतरम, एक दफा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत उमर फारूक रास्ते से जा रहे थे कि हजरत उमर फारूक अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं सबसे बढ़कर आपसे मोहब्बत करता हूँ, मगर मेरी जान से कम, मैं अपनी जान से कम आपसे, मैं अपनी जान से ज्यादा आपसे मोहब्बत नहीं करता। तो प्यारे करीम आका अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया कि ये दुरुस्त नहीं, ईमान ऐसे कामिल नहीं होता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमईन। यानी तुम में से कोई भी उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता कि वो अपने वालिदैन, अपनी औलाद सबसे ज्यादा पढ़कर मुझसे मोहब्बत न कर ले। तो हजरत उमर फारूक फरमाते हैं, मैंने उस दिन से फैसला कर दिया कि आप मेरे वालिदैन, माल और दौलत सब लोगों से बढ़कर आप मुझे महबूब हैं। क्या शान है उमर फारूक की। सामीन मोहतरम, हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम उठाते हैं, क्यों? वो हमें प्यारा है, हमारा महबूब है, हमारा परवरदिगार है, हमारा साने है, हमारा महबूब है, हमारा खालिक है, हमारा मालिक है। हम इसलिए उसकी कसम उठाते हैं। हम अर्ज करते हैं, ए मालिक, तू किसकी कसम उठाता है? तुझे कौन प्यारा है? तुझे कौन महबूब है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने पाक कलाम के अंदर इरशाद फरमाता है, लअम्रुका इन्नहुम लफ़ी सकरतिहिम यामहून। इस आयत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बयान करके इस बात की वाज़ेह दलील देता है कि इस कायनात के अंदर मुझे जो सबसे प्यारा है, मुझे सबसे ज्यादा महबूब है, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह की जात है। मुझे जो सबसे प्यारा है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह की जात है। सामीन मोहतरम, मेरे और आपके इमाम अहमद रजा खान फाज़िल बरेलवी क्या खूब फरमाते हैं कि मुसलमानों, ये मर्तबा जलीलिया उस शान महबूबियत के सिवा किसे मुयस्सर होगी कि कुरान अजीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी बातों की कसम खाई, उनके जमाने की कसम खाई और उनके शहर की कसम खाई और उनकी जान की कसम खाई। तो मेरे इमाम क्या खूब कहते हैं कि वो खुदा ने है मर्तबा तुझको दिया, न किसी को मिले न किसी को मिला,
وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کہ کلام مجید نے خواہی شہا، تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم، تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم۔ سامعین محترم، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو طور پر گئے اللہ رب العزت سے کلام کرنے کے لیے، تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَطُورِ سِینِین۔ لیکن باری آتی ہے جب احمد مجتبیٰ کی، محمد مصطفیٰ کی، جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے کی باری آتی ہے، اللہ فرماتا ہے وَالضُّحَىٰ۔ جب حضور کی پیاری زلفوں کی باری آتی ہے، اللہ فرماتا ہے وَاللَّیْلِ اِذَا سَجَىٰ۔ جب پیارے حبیب کی شہر کی باری آتی ہے، اللہ رب العزت فرماتا ہے لا اقسم بہذا البلد۔ اور جب پیارے کریم کی ذکر کی باری آتی ہے، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِکْرَکَ۔ اور پیارے حبیب کی جب جان کی باری آتی ہے، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے لَعَمْرُکَ۔ تو پھر میں کیوں نہ کہوں کہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف ہے تناہی سے ہے بری، ہے راہ میرے شاہ کیا کیا کہوں تجھے، ہے راہ میرے شاہ کیا کیا کہوں تجھے۔ لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ اور صحابہ اکرام کی ہمیں زندگیوں سے بھی یہی سبق ملتا ہے کہ ناموس رسالت پر ڈٹ کر پہرا دینا ہے، اور ہمارے قبلہ امیر المجاہدین خادم حسین رضوی علیہ رحمت نے ہمیں یہی درس دیا ہے، ہمارے تک یہی پیغام پہنچایا ہے کہ ناموس رسالت میں کوئی نرمی نہیں کرنی، جو بھی گستاخ لعنتی پیدا ہو اسے کاٹ کر رکھ دیا جائے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرما دیا کہ من سب نبیا فاقتلوہ، جو بھی کسی نبی کے بارے میں بات تک کرے اسے کاٹ کر رکھ دیا جائے، یہ میرا فرمان ہے۔ سامعین محترم، میں اپنی تقریر کا اختتام ان اشعار سے کرنا چاہتا ہوں کہ زہ عزت و احتلاء محمد، کہ ہے زہ عزت و احتلاء محمد، کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد، اور خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد۔ اجابت کا صحرا عنایت کا جوڑا، دلہن بن کے نکلی دعائے محمد، اور رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے، رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے، کہ ہے رب سلم صدائے محمد، کہ ہے رب سلم صدائے محمد، وما توفیق الا باللہ۔